ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایتک الامیر المؤمنین، غالب علی کل غالب، مطلوب کل طالب، امام مشارق والمغارب، مولا متقیان علی ابن ابی طالب، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم اجمعین۔ السلام علیکم۔ تو فیالی علیہ السلام مدد، سلامت رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے، خوش رہیے، اور جہاں پر بھی رہیے کل ایمان کے سایہ رحمت میں رہیے، آمین یا رب العالمین۔ تمام معززین کو، تمام سامعین کو محرم الحرام کی خصوصی ٹرانسمیشن 1447 ہجری پیش خدمت ہے، اور آج کا پروگرام 7 محرم الحرام کے احوال اور حوالے سے ہم کر رہے ہیں، اور اس سیگمنٹ کا خصوصی عنوان ہے سیرت عقیلہ بنی ہاشم جناب زینب سلام اللہ علیہا، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین۔ آپ کی شان اقدس میں کچھ خطبے کے کلمات بارگاہ لم یزل میں پیش کر رہی ہوں۔ السلام علیکہ ثانی معدن الرسالہ و امامہ، السلام علیکہ ثانی زہرۃ الکبریٰ، السلام علیکہ عصمت المعصومین، السلام علیکہ شریعہ دین حاکم الدین، السلام علیکہ معلمہ غیر معلمہ، السلام علیکہ فہیمۃ غیر فہیمۃ، السلام علیکہ صدیقۃ ثانی صدیقہ، السلام علیکہ عصمت کبریٰ، السلام علیکہ بنت رحمۃ للعالمین، السلام علیکہ بنت ملکۃ العرب، السلام علیکہ بنت امیر المؤمنین، السلام علیکہ بنت سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکہ ہمشیرہ حلم رب وفا امام حسن مجتبی، السلام علیکہ اختک الجلال یبنہ ید اللہ یبنہ مثل امیر کائنات قمر بنی ہاشم مولا ابو فضل عباس یبن امیر المؤمنین و یبن سیدۃ النساء العالمین ام البنین، السلام علیکہ شریکۃ الشہداء المعصوم، السلام علیکہ کفیلہ سید سجاد مظلوم، السلام علیکہ ام المصائب، السلام علیکہ یا امہات الائمۃ المعصومین ذریۃ امام حسین علیہم السلام، السلام علیکہ ام ہادی البرحق قائم آل محمد آل یاسین، السلام علیکہ زوجہ جناب عبداللہ، السلام علیکہ معدن الرسالہ، السلام علیکہ معدن العون محمد ابراہیم جعفر کلثوم، السلام علیکہ جلالت احمد سید مرسلین، السلام علیکہ آثار الاجمعین، السلام علیکہ اسرار علی ابن ابی طالب عقیلہ بنی ہاشم مولا
अमीर कायनात जनाब बिनते ज़ैनब जनाब बिनते अली ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अजमईन। अज़ीमुश्शान है आपकी ज़ात अक़दस, सीरत में आपका किरदार सबसे ज़्यादा बुलंद रहा। शरीयत मोहम्मदिया की वकीला सानी कहलाई हैं आप। आज दीन मुहकम जो हमारे पास मौजूद है, जो दीन की शक्ल हमारे पास मौजूद है, वो ऐनुल ऐन, लिसानुल लिसान, किताबुल किताब, कलमुन कलम, यानी आँख से आँख तक उस दौर का मीडिया, ज़बान से ज़बान तक उस दौर के वॉइस आर्टिस्ट, कलम से कलम तक उस दौर का रिसाला, मैगज़ीन, अखबार, किताब से किताबत तक उस दौर का सैटेलाइट मीडिया। ये तमाम ख़वाहिस जो ख़ुद ज़ात अक़दस अली इब्न अबी तालिब की बेटी ने बयान फरमाए, तमाम मसाइब, तमाम फजीलतें आपसे बेहतर कोई बयान नहीं कर सकता, क्योंकि सबसे पहली मुहद्दिसा, सबसे पहली ज़ाकिरा, सबसे पहली ख़तीबा, सबसे पहली मुअल्लिमा ख़ुद आप हैं, जो ख़वातीन में मिंबर की ज़ीनत बनी। और शाम में पहली मजलिस आपने अज़ादारी और अज़ाख़ाने के नफास के लिए बयान की कि किस तरीक़े से आपने अज़ा को बयान किया। टूटे हुए उस घर में आपने फ़र्श अज़ा को बिछाया। अज़ादारी के लिए तमाम लोगों को जो उस वक्त आपके साथ मस्तूरात थी, आपके साथ यबना अली इब्न अबी तालिब के पोते मौला सैयद सज्जाद मज़लूम करबला के बेटे मौजूद हैं, और जनाब बाक़र उलूम भी आपके साथ मौजूद हैं। और अज़ाख़ाना आपने सैयदुश्शुहदा 72 सैयदुश्शुहदा के सरों से उस अज़ाख़ाने को सजाया। आपने दुनिया को बताया कि ये देख लो, जुल्म हुआ है, ऐसा जुल्म जो कोई जानवर भी किसी जानवर पर नहीं करता। अफ़सोस सद अफ़सोस, तारीख़ बहुत कड़वी है, जैसे सच बहुत कड़वा है, जो ना हज़म किया जाता है और ना मुँह से उगला जाता है। निगलने के लिए बड़ी ताकत चाहिए। इसीलिए रसूल खुदा ने ये इरशाद फरमाया कि मैं तुम में 2 गिरा कद्र चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक किताब, एक अहले बैत। किताब को सीने से लगा लिया, मुअल्लिमीन पर तीर तबर चला दिए और नशेब में 13 ज़रबे मार कर नवासे रसूल के सर को नोके नेज़ा पे बुलंद कर दिया। 7 मुहर्रमुल हराम, गुफ्तगू जनाब ज़ैनब के और जनाब क़ासिम के दरमियान। जनाब क़ासिम आपके भतीजे इमाम हसन मुज्तबा के बेटे, जिनका सन सीगा 13 बरस है। अब आपकी यहाँ पर इल्म और फसाहत देखिए कि आपने ऐसे वक्त में जहाँ पर जान को अमान नहीं, दश्ते बला में रसूल का खानवादा
2 मुहर्रम को वारिद हो गया और फिर लश्कर हुर का आना, मौला का उनसे गुफ्तगू फरमाना और फिर जौक दर जौक लोगों का वहाँ पे जमा होना, नवासे रसूल पर मज़ीद मसाइब का बर्पा करना, खानवादे रसूल के ख़याम को नहर फराज से हटा देना, छोटे छोटे बच्चों पे तरस ना खाना, रात भर हौलनाक आवाज़ों को दश्त पुरख़तर में ऊंचा करना, बुलंद करना, ताकि छोटे बच्चे घोड़ों की टापों से, घोड़ों के हिनहिनाने से, तीर व तबर की झनकार सुनने से सहम सहम कर माँओं की गोदियों में जाँ बहक हो जाए। अज़ादार इमाम को एक अच्छा इंसान होना बहुत ज़रूरी है। बाद में मुसलमान हो, बाद में ईसाई हो, बाद में यहूदी हो, जो अच्छा इंसान होगा उसकी हिस्स, उसका एहसास, उसका जज्बा, उसकी फ़िक्र, उसकी हसासियत दूसरे के लिए उजागर होगी। लेकिन चूँकि यहाँ पर इमाम हुसैन के सामने मद्दे मुकाबिल ये तारीख़ का जुमला है और तारीख़ में जो लिखा है हर एक को तारीख़ को वज़ाहतन अपने सामाईन के, अपने सुनने वालों के सामने रखना चाहिए, छुपाने की कोई बात नहीं, क्योंकि अल्लाह ने कुरान पाक में ख़ुद उन लोगों पे लानत की है जो अच्छे इंसान नहीं हैं। गोया जो अच्छा इंसान नहीं है वो ना अच्छा मुसलमान है, ना अच्छा यहूदी है, ना अच्छा ईसाई है और ना ही अच्छा हिंदू है। अच्छा इंसान जानवर का एहसास करता है, जानवर को भी ज़िबा करने से पहले पानी पिलाता है। लेकिन यहाँ पर लिबादे में तो माशाअल्लाह हाफिज़ कुरान हैं, मुअज़्ज़न हैं, आलिम दीन हैं, बड़े बड़े महारती हैं, बड़े बड़े कारीगर हैं, लेकिन नवासे रसूल के इत्तिहाद को, नवासे रसूल के पैगाम को समझने से इसलिए कासिर हैं क्योंकि वो अच्छे इंसान नहीं, लालची, हासिद, बुग़्ज़, कीना रखने वाले, बदले की आग में जलने वाले। क्यों बदले की आग में जलने वाले? क्या रसूल ने नहीं फरमाया कि ये मेरी औलाद है, ये मेरा खानवादा है? एक तरफ तो रसूल से मोहब्बत का बड़ा इजहार है और दूसरी तरफ रसूल के लहन को, लहम को, लिसान को, उज़्न को, इज़्न को 13 ज़रबे मार कर जुदा कर दिया गया। ये तमाम हकीकतें जनाब ज़ैनब ने अपनी आँखों से देखी और देखती चली आ रही। आपको हर चीज़ का इल्म है, आप सानिए मादिनुर रिसाला हैं, आप इन भाइयों के लिए एक माँ का दर्जा रखती हैं। आपने जनाब सैयदा के बाद, चूँकि आप तमाम भाइयों से छोटी हैं, सिर्फ़ मौला अबू फ़ज़ल अब्बास से आप बड़ी हैं, लेकिन आपने अपने बड़े भाइयों को, अपने छोटे भाइयों को हमेशा ममता की छाँव में समेट के रखा और आपने बड़ी ख़ूबसूरती से खानवादे आले मोहम्मद, खानवादे मौला अली, खानवादे बनी हाशिम को चाहत और मोहब्बत दी। यहाँ तक कि जिस वक्त आपका निकाह हुआ और जनाब उम्मुल बनीन मौजूद हैं तो तारीख़ शाहिद है, उस वक्त अमीर कायनात ने अपने भाई से ख्वाहिश ज़ाहिर की, अपने दामाद जनाब अब्दुल्ला से ये ख्वाहिश ज़ाहिर की
ایک وقت آئے گا کہ جب میں نہ ہوں گا، حسن نہ ہوں گے، حسین تنہا ہوں گے، اور نصرت حسین میں جس طرح میں رسول خدا کا ناصر ہوں، ایسے ہی میرا بیٹا عباس ابن علی شجاع میرے ہی جیسا ثانی ید اللہ کہلانے والا حسین ابن علی کا ناصر، حسین ابن علی کا جانشی، حسین ابن علی کے ساتھ ساتھ اور جناب زینب شریکۃ الحسین ساتھ جائیں گی، تو جناب عبداللہ آپ کی اجازت اس وقت درکار ہونی چاہیے، چونکہ جناب عبداللہ خود امیر کائنات کے بھتیجے ہیں۔ آپ نے اپنا سر فرما برداری سے تسلیم خم کیا اور آپ نے کہا ارادہ مکمل ہو گیا۔ قرآن میں ارادے کی بات ہے، وعدے پہ کوئی دلیل نہیں ہے۔ قرآن میں مودت پہ بات ہے، محبت کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اسی لیے لانتیوں کے لیے منافقون آ گئی ہے کہ قفل لگ گیا، اور لگ گیا۔ وہ اور ہی روح تھی جس نے سوچا سمجھا، دل میں کچھ خیال آیا، جو صرف پہلے حر تھے بعد میں علیہ السلام ہوئے، جان نثار ہوئے امام حسین پر۔ تو جناب زینب نے جناب قاسم سے جو گفتگو کی تو کہا اے قاسم، تم میرے بھائی کی نشانی ہو، 13 برس کے ہو، کیسے اپنا جام شہادت تم نوش کرو گے؟ کہا اے پھوپھی ماں، میری خواہش ہے، میرے بابا کی خواہش ہے، چونکہ میرا نام قاسم ہے، میں بکھر جانا چاہتا ہوں کربلا کی ریگزار میں، تاکہ میرے بکھرنے کے بعد جب میرے امو مجھے آواز دیں تو میں سمٹتا ہوا نظر آؤں اور کائنات کو دلیل دوں یہ وارث انبیاء ہے۔ اس کے کہنے پر زمانہ بکھر بھی سکتا ہے، اس کے کہنے پر پاش پاش جسد اقدس سمٹ بھی سکتا ہے۔ اور 7 محرم کو جب جام شہادت مولا قاسم نے دیا تو مولا حسین نے زمین کارساز کو کہا مجھے میرے بھتیجے کی لاش دکھا۔ زمین کارساز چپ رہی۔ کہا حسین ابن علی کہہ رہا ہے مجھے میرے قاسم کی لاش کے ٹکڑے دکھا۔ زمین کارساز چپ رہی۔ پھر میرے مولا نے اپنی کمر پہ ہاتھ رکھ کے کہا اے زمین نینوا، اے دشت نینوا، مجھے میرے قاسم کی لاش کے ٹکڑے دکھا، یہ تجھے وقت کا امام حکم دے رہا ہے۔ زمین نینوا کا بلند ہونا تھا۔ مقاتل میں لکھا ہے جناب قاسم کے سارے ٹکڑے لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین کہتے ہوئے نظر آئے۔ علی لعنت اللہ علی قوم الظالمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔